لا إله إلا الله محمد رسول الله। محترم हाज़रीन, उलमाए किराम, तलबाओ, आम मुसलमानानो, तासु तमख के उम्दा कुरान फ़ज़ाइल बयान शू दिए द पारा च कुरान सरा मोहब्बत पैदाशी और नबी अलैहिस्सलाम सरा मोहब्बत पैदाश रूह ईमान मग़ज़ कुरान जानी दीन हस्त हुब्बी रहमतुल लिल आलमीन। द ईमान रूह, द कुरान मग़ज़, द दीन जान रहमतुल लिल आलमीन सरा मोहब्बत सातल दी था शारी मुस्तफ़ा अज़ दस तरफ कौम रा रमज़ी बक़ा अज़ दस तरफ कल द कौमना दा शार द मोहब्बत द नबी साम कम शो अगे कौम न रमज़ द बक़ाम कम शो या अगा वक्तु कि द मुसलमान नुम्बा काफिर वौरी द पांदामुन व लरज़रात दा उस बता सोरी दली ते मुसलमानानु बच्ची लाल करियो चरगानु पशान रातु जनानो और वखी खोड़ली अगर चाहिए सदा मिलाओ शो निज़दे वक्त दलता गुजर मूले से मुंसर पादे शिवे दे मदरसा मान बम्बारी उशवा हाफिजान पर के शहीदान शू दा शार चकब दे द नबी साम द मोहब्बत अगी के कबे रागले दे ज़िक्र मुसलमानान दा हालत शो चरता मुसलमानान दी नु मजलूमान दी दा कुरान पाक तर्जमा दा दीर वक्त दा सिलसिला रा शुरू दा आओ पदी के शाहुल्लाह से उसूल तफसीर अल्फोजुल कबीर पनुमा ने किताब चकब दे दा लिखल दे यो आलिम दे अल्लामा अलाउद्दीन ज़र जिल्द तफसीर अगल लिखल दे ज़र जिल्दा सलोर जल्द वाज़े पर बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम दे द कुरान खिदमत दीर ज़्याद शवे दे शानवर शाह से फैज़ुल बारी की शरीद बुखारी की उदय की लिखी दी कि जमा पहलम के द कुरान तफाज़ीर दौलत को तरसी दिली दाखपल लम अगर चकब दे दाया दई जमंगडा दर्श चकब दे दाम ने काफ़ी वक्त ना दे तकसीम ना रुस्तो दा शुरू दे ब्या मंगा शब कदर की तर्जमा शुरू को इंदिश्तम द रमज़ान तक ख़त्म की गई सलवेख तो रद के आगे द पारा न मुख्तलिफ ज़ीनना तो लबाराजी फ़ारिग खलक पागे किबनावी ननुम दा सिलसिला दा फ़ज़ाइल होता तडीर बयान शू और द कुरान फ़ज़ाइल चकब दी दा खत्मी गिना ला तनक़ज़ी फ़ज़ाइलुहु। अल्लाह फरमाए कि ए खल्को रागल रहता सुता वाज़ द जानिब दरमना वासत वही तलीनुल क़ुलूब रुना नरमवल तदमीउल उयून सरगिनमना की कोल अत तरगीब इलल आखिरह मीना पैदा कोल आखिरत ता व तनफीर अनिद दुनिया नफ़रत पैदा कौल द दुनिया न दगे तवाज़ वही उस खलक आवाज़ दगे तवई चखे तो के मस्खरे व तक खलक अंदे अश्तरी ख़त्म द खल्क़ दड़न अलर्ची अग वाज चकम दे खलक हो खई दगे तवाज़ नशी वेले वाज बदाई चकम दासो सिफतुन बयान शू दगा चकम दे न दावाज दे दीव जना कुरान पाक खिदमत चकम दे दा दडीर वक्त न शुरू दे मंगा कुरान शरीफ तर्जमा ख़त्म कड़ी दा आखिरी दरी सूरतुनमो द ख़त्म न पारा प्रीखी द कुरान द ख़त्म पे वक्त की कद नाज़िई वी कद तर्जमी वी कद हिफ़्ज़ वी जमा जोड़ोल दा सबेदत न दे दा सुन्नत कदीमा दे दगा आनस से
چې د حضور خاص خادم و، 10 کاله عمر کې راوسته شوی و، 10 کاله د حضور خدمت کړی و. په 10 کالو کې انس صاحب وایي ما ته حضور دا نه ویلو لما فعلتا، دا کار دی ولې وکړه، چا دې نه کولو ما کړی، یا لما لم تفعل، دا دی ولې ونه کړه، چا د کولو ما پرېښودی. علما وایي یا خو انس صاحب ډېر با ادب و، بیا هم عرب وایي الصبي صبي ولو كان نبيا، صبي خو صبي وي، څه غلطۍ ته کېږي، خدا د نبی علیہ السلام عالی اخلاق و چې الله فرمایي وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ. اے پیغمبر علیہ السلام بېشکه ته په ډېرو لویو خویونو باندې څنګه چې د حضور نو معجزات و، د نبی علیہ السلام اخلاق دا معجزانه اخلاق و، دا د حضور علیہ السلام عالی اخلاق و. دغه انس صاحب طریقه دا وه چې د قرآن ختم به یې کو، احبابو ته به اطلاع وکړله، هغوی به راغلل، جمع به شو، پوی سلم راغوستی نه نن زه د قرآن ختم کوم، ما د هغه اورېدلي دي ان ختم القرآن دعوت مستجابة، د قرآن د ختم په وخت کې یو مقبوله دعایي، ما دې راغوښتي یې چې زه ختم کوم او ما سره په مقبوله دعا کې شریک شئ. ختم به یې وکړو، په جمع به یې دعا وکړله. دا سنت قدیمه دی، دا نوی کار چې کوم دی دا نه دی. موږ هم دغسې هر کال چې هغه ختم دپاره ورځ مقرر کړو، خلقو ته دعوت ورکړو، علما راشي، طلبا راشي، عام مسلمانان راشي، د قرآن فضائل واوري، قرآن سره مینه پیدا شي، الله سره مینه پیدا شي، نبی سره مینه پیدا شي، دغه مقصد وي. لا إله إلا الله محمد رسول